बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन ग्रामी, आज का हमारा मौजू मुसलमान जिन्नात की नमाज जनाजा। ये वाक़या पाकिस्तान आज़ाद होने के कुछ साल बाद का वाक़या है। ये वाक़या ज़िला बखर के गांव में पेश आया। वैसे तो हम में से कोई भी जिन्नात के वजूद से इनकार नहीं कर सकता। बिलाशुबा कुरान पाक में जिन्नात के वजूद की वज़ाह निशानियाँ मौजूद हैं। ताहम अल्लाह ताला ने उन्हें इंसान की पैदाइश से कबल जिन्नात को इस दुनिया से पर्दा दे दिया था, लेकिन फिर भी हम में से अक्सर का बिलवास्ता या बिला वास्ता किसी न किसी तरह जिन्नात से वास्ता पड़ा है, और मानने वाले इन बातों पर यकीन भी रखते हैं। आज का हमारा मौजू आप सभी की बेहद सराही जाने वाली हमारी पुरस्रार वाक़यात की सीरीज़ का है, जिसमें हम हमारे इर्द गिर्द रूनुमा होने वाले ऐसे हैरत अंगेज़ वाक़यात पेश करते हैं जिनको सुनकर ना सिर्फ हैरत होती है बल्कि हमारा ईमान भी बुलंद होता है। आज का वाक़या एक पुराने रिसाले से लिया गया है, निहायत ही ईमान अफरोज़ था, लिहाजा हमने उसे भी अपने क़ारीन के साथ शेयर करना मुनासिब समझा। हाजी साहब जो कि गांव में नए थे, वो पाकिस्तान बनने से पहले दूर एक पुराने कस्बे में रहा करते थे, लेकिन अब वो बखर के गांव में आकर आबाद हो गए। वो इस गांव की मस्जिद में इमाम थे। गांव के इक्का दुक्का लोग पढ़े लिखे थे, वरना ज़्यादातर लोग सिर्फ कुरान पाक पढ़े हुए थे। हाजी साहब जो कि गैर मामूली तौर पर दीनी अलूम पर दस्तरस रखते थे, यही वजह थी कि लोग हाजी साहब की दीनी मालूमात और दर्स व तदरीस से निहायत मुस्तफ़ीद होते। जब भी मौका मिलता हाजी साहब से इस्लामी वाक़यात और अंबिया की हयात मुबारका के किस्से सुनते। इसलिए गांव वाले अपने बच्चों को हाजी साहब के पास कुरान की तालीम के साथ साथ लिखना पढ़ना सीखने और उनकी दीनी इस्लाह के लिए उन्हें मस्जिद में भेजा करते। गांव के ऐन बीचों बीच एक पुराना दरख्त था। आसपास सब्ज़ और हरियाली थी, जहां गांव के लोग अपने माल मवेशियों को चरने के लिए छोड़कर सभी मर्द हजरात उस पुराने दरख्त के साए में बैठ जाया करते। इमाम साहब की भी कुछ बकरियां थीं। जब वो उन्हें चराने वहां आते तो सभी लोग उनसे इस्लामी किस्से सुनते और अपनी मालूमात में इजाफा करते। हाजी साहब एक निहायत सादा और नेक सीरत इंसान थे। उन्हें अपनी इस गैर मामूली हैसियत पर कभी गरूर तकब्बुर न हुआ। यही सबब था कि कोई भी कहीं से भी और किसी भी वक्त उन्हें किसी का जनाजा पढ़ने के लिए बुलवाते तो वो बिना किसी बात पर एतराज़ किए उनके हमराह चले जाते, चाहे किसी दूसरे गांव जाना पड़ जाता। मौसम सरमा की एक सर्द रात थी, हवा बेहद ठंडी थी। इशा की नमाज से फारिग होकर हाजी साहब के घर के दरवाजे पर किसी ने दस्तक दी। उन्होंने खुद दरवाज़ा खोला। सामने सफ़ेद दाढ़ी वाले लिबास में मलबूस नूरानी सूरत वाले 3 शख्स खड़े थे। दरवाज़ा खुलते ही उनमें से एक आदमी ने एहतराम के साथ सलाम किया और बिना रुके कहने लगा, क्या ये इमाम हाजी कुदरतुल्लाह साहब का घर है? इमाम साहब ने जवाब दिया, जी हाँ फरमाइए, मैं हाजी कुदरतुल्लाह हूँ। वो पहले वाला शख्स दोबारा बोला, बात दरअसल ये है कि हज़रत मेरे भाई का इंतकाल हो गया है और मैं आपसे उसकी नमाज जनाजा पढ़ाने की दरख्वास्त करने आया हूँ। वो आपकी दीनी अलूम पर दस्तरस की वजह से आपको बेहद पसंद करते थे और उनकी ये ख्वाहिश थी कि अगर उनका इंतकाल आपकी ज़िंदगी में हो जाए तो आप उनका नमाज जनाजा पढ़ाएंगे, इसलिए हम आपको लेने आए हैं। मैयत बिल्कुल तैयार है, सब सफ़े बांधे आपके मुंतज़िर हैं। चलिए हम आपको अपने साथ लिए चलते हैं। हाजी साहब बोले, क्या मैं उनको जानता हूँ या वो पहले मुझसे मिल चुके हैं? उस शख्स ने जवाब दिया कि मेरे भाई आपको पुराने घर में अक्सर सुना करते थे, तभी से वो आपको अजीज़ रखते थे। हाजी साहब उनके गैर मामूली हरकत और सकनात से कुछ अजीब सा महसूस कर रहे थे, क्योंकि सामने वाला शख्स बिना पलकें झुकाए उनसे बात कर रहा था, जबकि बाकी दोनों अफराद उसके दाएं बाएं हाथ बांधे खामोश खड़े थे और हाजी साहब को मुसलसल देख रहे थे। लेकिन उससे भी ज़्यादा हाजी साहब के लिए कुछ भी परेशान कुन न था। वो इससे पहले भी कई मरतबा रात गई यूँ जनाजा पढ़ाने गए हैं, इसलिए उन्होंने बिना तातुल कह दिया, आप मुझे थोड़ा सा वक्त दीजिए,
میں اپنا لباس تبدیل کر کے آتا ہوں۔ حاجی صاحب تھوڑی ہی دیر میں ان کے ساتھ جانے کے لیے گھر سے باہر نکل آئے۔ وہ تینوں ان کے آگے آگے چلنے لگے اور چلتے چلتے وہ گاؤں کی حدود سے باہر نکل آئے۔ حالانکہ وہ دور نہیں رہتے تھے لیکن پھر بھی ان کی حیرت انگیز رفتار کے ساتھ چلنے میں حاجی صاحب کو کافی دشواری ہو رہی تھی۔ مسلسل چلتے چلتے انہیں 1 گھنٹے سے زیادہ ہو گیا تھا۔ اب تو حاجی صاحب گھبرا گئے کیونکہ وہ تینوں گاؤں سے دور ایک پرانی گھاٹی کی طرف چل نکلے۔ حاجی صاحب نے انہیں مخاطب کرتے ہوئے کہا، میرا خیال ہے آپ لوگ یہاں کے راستوں سے واقف نہیں، مجھے بتائیے کہاں جانا ہے، شاید میں آپ کی کچھ مدد کر سکوں، کیونکہ یہ راستہ تو بالکل ویران ہے، یہاں تو سوائے گھاٹی نما جگہ کے کچھ بھی نہیں۔ وہ پہلے والا شخص اچانک بولا، اے آدم زاد، گھبراؤ نہیں، ہم بالکل صحیح سمت جا رہے ہیں۔ اور اس آدمی کے منہ سے یہ الفاظ سن کر حاجی صاحب بہت ڈر گئے اور ذہن میں بات سے بات کی کڑیاں ملانے لگے کہ وہ مجھے پرانے گھر سے جانتا تھا، میرے گھر میں تو ہمارے علاوہ کوئی نہیں تھا، اور اس نے مجھے آدم زاد کیوں کہہ کر بلایا۔ ابھی حاجی صاحب کسی سوچ میں تھے کہ اس شخص نے سب کچھ سن لیا، ایک دم رکا اور کہنے لگا، دیکھیے میرے بھائی کی خواہش تھی اس لیے ہم نے آپ کو یہاں آنے کی زحمت دی۔ ہم مسلمان جنات ہیں لیکن آپ پریشان مت ہوں، ہم آپ کو کوئی نقصان نہیں پہنچائیں گے، بس آپ جنازہ پڑھا دیں۔ یہ سن کر کسی نہ کسی طرح حاجی صاحب نے اپنے حواس کو قابو میں کیا اور ان کے ساتھ آگے بڑھ گئے۔ وہ تینوں حاجی صاحب کو لے کر کھائی میں اتر گئے جس کا حاجی صاحب نے راستے میں ان سے ذکر کیا تھا۔ لاتعداد سفید داڑھی اور سفید لباسوں میں ملبوس حضرات صفیں باندھے کھڑے تھے۔ ان کے قد بہت لمبے تھے لیکن حاجی صاحب نے ان کی طرف بالکل نہیں دیکھا اور امامت کے لیے کھڑے ہو گئے۔ جنازہ پڑھانے کے بعد حاجی صاحب جانے کے لیے پلٹے تو وہ شخص جو ان کو وہاں لایا تھا ان کے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا اور کہنے لگا، میں آپ کا بے حد شکر گزار ہوں کہ آپ میرے بھائی کی خواہش کی تکمیل کے لیے ہمارے ساتھ تشریف لائے۔ حاجی صاحب کا مارے خوف کے برا حال تھا۔ اس شخص نے جیب سے چند کوئلے نکالے، حاجی صاحب کو دیے اور کہنے لگے، ہم بہت دور جانا ہے، لیجئے، یہ ہماری طرف سے آپ کے لیے ہدیہ ہیں، ہم نے بہت دور جانا ہے۔ حاجی صاحب نے گھبراہٹ میں چھوٹا سا کوئلہ اٹھا لیا۔ وہ بولے، حاجی صاحب ہم نے بہت دور جانا ہے۔ حاجی صاحب اب آپ جا سکتے ہیں، اور گھر کے لیے چل دیے۔ انہیں اپنے پیچھے سے خدا حافظ کہنے کی آواز آئی۔ حاجی صاحب نے پلٹ کر دیکھا تو وہاں سب کے سب غائب تھے۔ اس قدر سردی میں حاجی صاحب پسینے میں شرابور تھے، لیکن اب خود کو سنسان جگہ اکیلا پا کر وہ اپنے حواس پر قابو نہ رکھ سکے اور بے ہوش ہو کر زمین پر گر پڑے۔ جب انہیں ہوش آیا تو اپنے گھر میں موجود تھے۔ ان کی اہلیہ نے بتایا کہ آپ اس رات غالباً گھر کے دروازے پر بے ہوش ہو کر گر پڑے تھے، ہم آپ کو اٹھا کر اندر لے آئے۔ 3 دن سے آپ شدید بخار میں مبتلا ہیں اور آج آپ کو ہوش آیا ہے۔ حاجی صاحب حیران و پریشان تھے کہ میں وہیں بے ہوش ہو گیا تھا، پھر میں گھر تک کیسے آ گیا؟ انہوں نے اس رات کا سارا واقعہ اپنے اہل خانہ کو سنایا۔ سبھی اس غیر معمولی واقعے سے حیران تھے۔ اگلے روز حاجی صاحب کو کوئلہ یاد آ گیا تو انہوں نے اپنی قمیض کی جیب میں سے اسے نکالا تو وہ ہیرا بن چکا تھا۔ حاجی صاحب نے اپنی جان بچ جانے اور اس نیک سعادت کے حاصل ہونے پر خدا کے حضور نوافل ادا کیے، لیکن وہ کبھی بھی اس واقعے کو بھلا نہیں پائے۔ اس رسالے میں یہ واقعہ ان کے گاؤں کے ایک شخص نے تحریر کیا تھا۔ بلا شبہ یہ ہمارے ایمان کی بلندی کا مقام ہے کہ کیسے انسان ہی نہیں بلکہ مسلمان جنات بھی ہمارے نبیوں اور رسولوں کے قصے اور واقعات سن کر اپنا ایمان بلند کرتے ہیں۔ دوستو، اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں کس نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔